अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद आमिरान और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल तालीमी दुनिया। नाज़रीन, ये मेरा मौजू है उर्दू लिखना किस तरह सीखें। वीडियो का मेरा पार्ट नंबर 56 बन चुका है और आज का मेरा वीडियो है पार्ट नंबर 57 मतलब 57। इस वीडियो के अंदर हम आपको कुछ संदेश देंगे और संदेश के साथ साथ आपको उर्दू लिखना भी समझाएँगे। तो चलिए हम बिना देरी किए हुए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको लिख करके समझाते हैं। सबसे पहले आप ये संदेश को समझ लेते हैं कि हम आपको संदेश क्या देना चाह रहे हैं और फिर उस संदेश को हम आपको लिख करके समझाएंगे। एक मैसेज भी आप तक पहुंच जाएगा और जो मेरा मकसद है मैसेज पहुंचाना, मैसेज भी पहुंच जाएगा और मैं आपको कुछ लिखना भी सिखा दूंगा उसी मैसेज के ज़रिए से। सबसे पहले मैं ये समझाता हूँ क्या लिखा हूँ। जो अल्लाह के नाम पर नहीं देता है वह बख़ील है। क़यामत में बख़ील पर बड़ा अज़ाब होगा। बिल्कुल सही बात है। जो अल्लाह के नाम पे जो सिर्फ दिखावे के लिए देते हैं, मतलब कोई किसी ने मस्जिद या मदरसे में लोगों के सामने दिया, मैं 10,000 दे रहा हूँ, 20,000 दे रहा हूँ, तो वो दिखावा हुआ, मतलब रिया के माने दिखावा हुआ वो। तो जो दिखाने के लिए पैसे देते हैं, चंदा वगैरह देते हैं, मस्जिद या मदरसों में देते हैं या किसी गरीब लोगों को, मतलब 10 आदमी को जमा करके देते हैं, तो वो दिखावा हुआ, रिया हुआ, तो उस पैसे का कोई आपको सवाब नहीं मिलने वाला है। इसीलिए बेहतर ये है कि आप एक हाथ से दे तो दूसरे हाथ को पता नहीं चलना चाहिए कि मैं दिया, किसी को मदद किया। ये बिल्कुल सही तरीका है। जैसे कि अभी लॉकडाउन के अंदर एक हादसा हुआ था, एक वाक़या हुआ था कि 1-1 किलो का आटा सिर्फ कोई घर पहुंचाया था। उसके अंदर पता चला कि उसके अंदर पैसे भी था कुछ। ये किन्होंने किया ये कोई ख़बर नहीं पता चला कौन कैसा किया, लेकिन ये बिल्कुल सही, ये दिमाग से वो काम लिया था। एक हाथ से दे तो हम दूसरे हाथ को पता नहीं चलना चाहिए कि हम किसी का मदद कर रहे हैं। लॉकडाउन के अंदर जो ये वाक़या पेश आया था बिल्कुल सही था और इनसे मैं बहुत खुश हूँ। ऐसा करना भी चाहिए कि एक हाथ से दे तो दूसरे हाथ को पता नहीं चलना चाहिए। तो ये हम बता रहा है जो अल्लाह के नाम पर नहीं देता वो बख़ील है। बख़ील पर क़यामत के दिन बहुत बड़ा अज़ाब होगा। तो ये एक संदेश है आप तक। तो बख़ील के माना कंजूस लोग होते हैं, पैसे रहने के बावजूद भी पैसे निकालना नहीं चाहते हैं, गरीबों को मदद करना नहीं चाहते हैं, उसको बोलता है बख़ील, जो कंजूस होते हैं। तब आप समझेंगे कि बख़ील किन को बोलता है भाई, इसलिए मैं आपको बता दिया कंजूस को बोलते हैं, जिसके पास पैसे रहते हैं लेकिन कंजूसी करते हैं, वो पैसे निकालना नहीं चाहते हैं, लोगों को मदद करना नहीं चाहते हैं। तो ऐसे लोगों को क़यामत के दिन बहुत बड़ा अज़ाब होगा, इसीलिए समझ जाएँ। तो चलिए हम वीडियो की तरफ चलते हैं और आपको समझाते हैं। यहाँ पे देखें लिखा हुआ है जो, जीम वाव पेश जो, इसको हम मिलाते हैं। जीम वाव पेश जो, इस तरीके से मिला जाएगा, जीम वाव पेश जो। फिर यहाँ पे अलीफ है, डबल लाम है, हा है। अलीफ हम अलग कर देंगे, डबल लाम और यहाँ से हा हमको इस तरीके से खींच लेना है। तो क्या हो गया, यहाँ पे तशदीद दे देना, तशदीद और हा। तो क्या हो गया, अल्लाह। हा यहाँ पे बहुत तरह का दे सकते हैं, 2-3 तरह का। एक आप इस तरीके से भी खींच सकते हैं, एक आप इस तरीके से भी ले सकते हैं, एक थोड़ा लंबा इसे खींच करके इस तरीके से भी खींच सकते हैं। 2-3 तरह का आप हा दे सकते हैं, अल्लाह के अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे एक हा मैं यहाँ पे देखें इस्तेमाल किया हूँ अल्लाह के अंदर। तो जो अल्लाह के, यहाँ पर हम डेस मारते हैं के, काफ या ज़बर के, इस तरीके से लिखना है, काफ या ज़बर के। जो अल्लाह के, डबल लाइन हो गया, उससे माजरत चाह रहा हूँ। जो अल्लाह के, नून अलिफ ज़बर ना मीम साकिन नाम, नून अलिफ ज़बर ना मीम साकिन नाम। जो अल्लाह के नाम, पा राजबर पर, पा को इस तरीके से यरा, पा राजबर पर। जो अल्लाह के नाम पर, ध्यान दें आप लिखने पे, और जो मैं लिखता हूँ तो आप इस पे भी ध्यान दें। जो मार्कर होता है, मार्कर को मैं किस तरीके से घुमाता हूँ, किस तरीके से लिखता हूँ, इस पर आप ज़रूर ध्यान दें। जो अल्लाह के नाम पर, यहाँ पे नहीं, नून हा या नून गुन्ना नहीं को हम किस तरीके से लिखेंगे, यहाँ सारा वर्ड एक दूसरे के अंदर मिल जाएगा। नहीं को हम देखें इस तरीके से थोड़ा टेढ़ा लेना है, फिर यहाँ से हा के लिए हम ये दे दिए, फिर यहाँ से बोर्ड थोड़ा हिल रहा है, ये या यहाँ या नून गुन्ना, क्या हो गया, नहीं, नून हा या नून गुन्ना नहीं, इस तरीके से होगा। जो अल्लाह के नाम पर नहीं, दाल या ज़बर दे, ताल ज़बर ता, देता। दाल नहीं मिलेगा, दाल को अलग, या ता अलिफ मिलेगा, इसको मिलाते हैं। ये या के लिए, यहाँ से ता के लिए, यहाँ से हम अलिफ उठा देंगे, क्या हो गया, दाल या ज़बर दे, ताल ज़बर ता, देता। और ये हा या ज़बर
ہا اس طریقے سے آئے گا، یہاں سے لے کے یہاں تک ہا کے لیے، پھر یہاں سے لے کے یہاں تک یا کے لیے۔ دیتا ہے، یہاں ڈیس مار دیتے ہیں، یہاں واو ہے ہا ہے، وا حسبر وہ، واو اور یہ ہا اسی طریقے سے لکھا گا وہ۔ جو اللہ کے نام پر نہیں دیتا ہے وہ، با خا یا لام، باز بر با خا یا زیر خی لام ساکن بخیل، بخیل سب ورڈ ایک دوسرے کے اندر مل جائے گا، اس کو ملاتے ہیں۔ با اس طریقے سے لینا ہے اور یہاں سے خا، یہاں سے یا، پھر یہاں سے لام، خا کے اندر ایک نقطہ اوپر دے دینا ہے، یا کے اندر دو نقطہ نیچے دے دینا ہے، کیا ہو گیا بخیل۔ دیتا ہے وہ بخیل ہے، یہاں پہ ہے، ہائے ازبر ہے، اس کو ہم اس طریقے سے لکھ لیں گے، ہائے ازبر ہے۔ جو اللہ کے نام پر نہیں دیتا ہے وہ بخیل ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ قاف یا الف میم تا، قاف زبر قا، یا الف زبر یا، میم تا زبر مت، قیامت۔ یہ دنیا سب سارا فنا ہو جائے گا، جو قیامت کا دن آئے گا تو قیامت وہ اس طریقے سے لکھا آئے گا۔ قاف یا الف ملے گا، اس کو ملاتے ہیں، قاف یا الف، قاف کے اندر دو نقطہ، یا کے اندر دو نقطہ، میم تا مل جائے گا، میم کو ہم نیچے سے لکھ کر کے پھر اوپر کھینچ کر کے یہ تا بنانا ہے، کیا ہو گیا قیامت۔ رائٹنگ بھی بیٹھ گئی اور لکھنا بھی بالکل آسان ہے۔ میں، میم یا زبر میں، نون گننا میں۔ میں آپ کو ہر ویڈیو کے اندر بتایا ہوں، مطلب جہاں جہاں آیا یہ نون گننا، جیسے ہم لکھتے ہیں یہاں پہ ہندی میں میں یہاں پہ بتاتا ہوں، یہ میں، یہ انسوار جو آیا وہ اسی کا، کہیں کہیں یہ چاند بندو کا بھی کام کر دیتا ہے اور انسوار کا بھی کام کر دیتا ہے، اسی لیے آپ سمجھیں یہ نون گننا جو ہوتا ہے میں۔ باز بار با خا زر خی لام ساکن بخیل، بخیل با اس سے کھینچنا ہے، با میں نقطہ دینا ہے، پھر یہاں سے خا کھینچنا ہے، خا کے اوپر نقطہ دینا ہے، پھر یہاں سے شوشہ دے کر کے یا اور لام دے دینا، یا میں دو نقطہ دے دینا، کیا ہو گیا بخیل۔ پا ازبر پر، پا یہ را، پا ازبر پر، قیامت میں بخیل پر۔ بعض بار با را، را بھی دو طرح کا ہوتا ہے، ایک چھوٹی را، ایک ہوتا ہے بڑی را، جیسے ہندی کے اندر ہوتا ہے را اڑا، اسی طریقے سے را اڑا فرق ہوتا ہے۔ جیسے لکھنا ہم کو بڑا گھوڑا، وہ بڑی را استعمال ہو رہا ہے، جسے ہم کو لکھنا ہے کر، چھوٹی را، نہیں کہ ہم بول سکتے ہیں کڑ، بڑی را لگائیں گے تو کڑ کے اندر لفظ بگڑ جائے گا، کر ہوتا ہے چھوٹی را، گھوڑا بڑی را، اسی طریقے سے ہندی کے اندر بھی ہوتا ہے چھوٹی را بڑی را، بڑا، باڑا، با اور را مل جائے گا تو یہ با اور را کے اوپر یہ ہو گیا۔ یہ با، یہ اڑا جو ہوتا ہے اڑا کا یہ نشان ہے، اڑا کا را کے اندر یہاں پہ دیکھیں یہ را کا، بڑی را کا نشان یہ، چھوٹی اڑا کے اندر یہ لا نشان نہیں ہوتا ہے، بڑی اڑا کے اندر یہ نشان ہوتا ہے۔ یہ بھی آپ نہیں سمجھے ہوں گے لیکن میں آپ کو بتا دیا، میں بتایا بھی نہیں تھا کبھی، میں آج بتا دیا، مجھے یاد آ گیا تو میں بتا دیا۔ بڑی را کا یہ نشان ہے، چھوٹی را کے اندر یہ نشان نہیں ہوتا ہے، ہو گیا یہ بڑا۔ عین زال، عین زا الف با، عذاب، عین زا ملے گا، اس کو ہم ملاتے ہیں، عین زا، الف الگ با الگ، عذاب، ہا ازبر ہے، ہا ازبر ہے، ٹھیک ہے سمجھا آپ؟ اب میں پڑھ کے بتاتا ہوں کیا لکھا ہوں۔ جو اللہ کے نام پر نہیں دیتا ہے وہ بخیل ہے، قیامت میں بخیل پر بڑا عذاب ہے۔ جہاں پہ ہوگا بھی لکھ سکتے ہیں، میں ہے لکھ دیا ہوں، ہوگا ہونا چاہیے، چلیں کوئی بات نہیں، کچھ بھی لگا سکتے ہیں، ہے یا ہوگا، ٹھیک ہے دوستو۔ یہ جو میں آپ کو سندیش کے ذریعے سے میں آپ کو لکھ کر کے جو سمجھانے کی کوشش کیا ہوں، یہ آپ کو بالکل سمجھ میں آیا ہوگا، اور امید کرتا ہوں ویڈیو بھی اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں، اور لائک کرنے کے ساتھ ساتھ دوست احباب میں ویڈیو کو ضرور شیئر کریں، اور اپنے دوست احباب سے شیئر کروا کر کے چینل کو سبسکرائب کرنے ضرور بولیں، اور تاکہ چینل بڑا ہو سکے۔ اور آپ سے چھوٹی سی گزارش ہے، جو کہ ہر ویڈیو کے اندر میں آپ سے گزارش کیا ہوں، اپنے یوٹیوب چینل کو کچھ آرتھک مدد آپ لوگ ضرور کریں، جو کہ ڈسکرپشن میں آپ کو لنک مل جائے گا، کانٹیکٹ نمبر مل جائے گا، وہاں پر جا کر کے فون پے، پے ٹی ایم کے سارے یا اکاؤنٹ کے سارے، جس سارے سے آپ کو ہو سکتا ہے اپنا کچھ نہ کچھ مدد ضرور کریں۔ اور ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو اپنے دوست احباب میں بھی شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیں تو سبسکرائب کر کے بیل کو دبا کر کے آل کر دیں، اور مجھے دعا میں ضرور یاد رکھیں، اور مجھے انسٹاگرام پر بھی فالو کر سکتے ہیں، اور میرے اس ویڈیو کو میرے فیس بک پیج پہ دیکھ رہے ہیں تو میرے پیج کو لائک فالو ضرور کر دیں، جو کہ تعلیمی دنیا کے نام سے نام ہے پیج کا، فیس بک کے اوپر۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، خدا حافظ۔